मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, नौजवान साथियों, इस्लाम की पर्दा नशीन ख़वातीन उम्मत, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रोज़ाना की तरह एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में एक नई वीडियो लेकर, एक इस्लाही वीडियो लेकर। जी हाँ, आपको मालूम है इस वक्त इस मुल्क हिंदुस्तान के हालात क्या हो रहा है। मस्जिदों के नीचे भगवान ढूंढे जा रहे हैं। आपको मालूम है, कभी संभल है तो कभी अजमेर मोहल्ला, तो कभी बदायूं शरीफ, तो कभी दिल्ली की जामा मस्जिद की सीढ़ियां भगवान ढूंढ जा रहे हैं। आपको मालूम है क्या हो रहा है। इसके ताल्लुक से एक वीडियो लेकर हाजिर हूं आपकी खिदमत में। मुफ्ती सलमान नदवी साहब मुसलमानों के हक की आवाज़ हमेशा से बुलंद करते चले आए हैं और इस बार इंतज़ार था कि मुफ्ती सलमान नदवी साहब का क्या इस पर रिएक्शन आएगा दरगाह को लेकर। क्या मेरे दरगाह को लेकर बड़ा ज़बरदस्त बयान आया है। अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, अल्लाह सलामत रख के देखेंगे इस वीडियो को। लेकिन इससे पहले मैं भी कुछ कहना चाहता हूँ कि ऐ मेरे हिंदू भाइयों, अपनी आक़िबत ख़राब मत करो, मत पड़ो चक्कर में, मत लो पंगा अल्लाह के बुजुर्गों से। अल्लाह के बुजुर्ग वो हैं, अल्लाह के वली वो हैं जिनके लिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, हदीस कुदसी अल्लाह फरमाता है, हदीस कुदसी है ये, अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाता है कि जिन्होंने मेरे बुजुर्गों से, मेरे वलियों से जिन्होंने दुश्मनी मोल ली, तो वो उनके लिए, उनके खिलाफ मेरा ऐलान जंग है। तो कौन है आखिर कौन है अल्लाह से जंग करने के लिए तैयार? अल्लाह तबारक व तआला के इस ऐलान जंग को, इस चैलेंज को एक्सेप्ट करने के लिए कौन तैयार है? आखिर अल्लाह से जंग करोगे तुम। अल्लाह खुद फरमाता है कि जिन्होंने मेरे वलियों से दुश्मनी मोल ली, उनके खिलाफ मेरा ऐलान जंग है। हमारा तो अकीदा है ये, अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी दरगाहें हम आपको ऐसी दिखा सकते हैं कि जो अल्लाह के बुजुर्गों की ज़बान से, अल्लाह के वलियों की ज़बान से निकल जाता है तो अल्लाह पाक उसको पूरा फरमा देता है। इसी तरह से एक मज़ार है अमरोहा के पास में, शाह विलायत कहा जाता है शायद उनको। वो बुजुर्ग अपनी हयात ज़ाहिरी में बुजुर्ग गुफ्तगू कर रहे थे बैठे हुए। एक बुजुर्ग ने कहा उनसे कि तुम्हारी मज़ार के पास, तुम्हारी कब्र के पास बिच्छू रहा करेंगे, वो वहाँ जाकर देख सकते हैं आज भी। उन्होंने ये कहा था कि तुम्हारी कब्र के पास में बिच्छू रहा करेंगे। तो उन्होंने कहा कि जब तुमने कह दिया तो बिच्छू रहा करेंगे तो ठीक है, लेकिन उन्होंने कहा कि वो बिच्छू किसी को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, वो कभी काटेंगे किसी को नहीं, डसेंगे किसी को नहीं। आज भी वो वहाँ पर जाकर वो अंधभक्त देख सकते हैं जो अल्लाह के बुजुर्गों के दरगाहों के पीछे पड़े हुए हैं, याचिका दर्ज करा रहे हैं, अर्जियाँ दर्ज करा रहे हैं। वो देख सकते हैं वहाँ पर कैसे कैसे जहरीले बिच्छू उनके कोई भी अपने हाथ में रख लेता, लेकिन वो डसते नहीं है। अंग्रेज़ों के दौर में अंग्रेज़ों ने इस पर रिसर्च भी की, बहुत रिसर्च की। उन्होंने बड़े बड़े जहरीले बिच्छू ला कर के जंगलों से, अंग्रेज तो करते हैं ना इस तरह के काम, बड़े बड़े जहरीले बिच्छू लाकर वहाँ पर छोड़े। लेकिन ये अल्लाह के बुजुर्गों की करामात देखिए आप। जहरीले से जहरीला बिच्छू, ऐसा बिच्छू जो अगर इंसान के काट ले तो काटते ही फौरन मर जाए, वो बिच्छू वहाँ पर ला के इस तरह के छोड़े गए। लेकिन तो वो भी दीवाने हो गए उन बुजुर्ग के, शाह विलायत के दीवान। वो काटना भूल गए, डसना भूल गए। वो देख सकते हैं वहाँ जाकर के, आज भी ये जिंदा करामात है उन बुजुर्ग की। मैं खुद गया हूँ वहाँ पर, मैंने खुद अपने हाथ पे बिच्छू रखा है, वो देख सकते हैं वहाँ जाकर के। ये बातें मैं आपसे इसलिए कह रहा हूँ कि ऐसा कोई कदम मत उठा लेना जो तुम्हें तबाह बर्बाद कर दे। तारीखें पढ़िए। हमारा तो अकीदा है अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह फरमाता है, हदीस कुदसी है, अल्लाह फरमाता है कि जो मेरे वलियों से दुश्मनी लेगा, जो मेरे वलियों से टकराएगा, वो चकनाचूर हो जाएगा। और जो टकराए हैं वो चकनाचूर हो गए हैं। देख ले दुनिया के अंदर, अब्राहा बादशाह बर्बाद हो गया, नमरूद, फिरौन, कारून, शद्दाद, सब तबाह बर्बाद हो गए। तुम क्या चीज़ हो, क्या हो तुम? इसलिए ये हीरो बनने के चक्कर में, हीरो बनने के और भी बहुत से रास्ते हैं, हीरो बनने के चक्कर में ये अल्लाह के वलियों से पंगा मत लो, हाँ बुजुर्गों से पंगा मत लो। और भी बहुत से रास्ते हैं, मत चुनो इस रास्ते को। इस रास्ते पर तुम्हें बिल्कुल भी कामयाबी नहीं मिलेगी। सलमान नदवी साहब का बयान देख लीजिए, सुन लीजिए, मुफ्ती सलमान नदवी साहब ने क्या बयान दिया है इस पर। देखिएगा, इस वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा। 800 साल गुजर गए, हिंदल वली सुल्तानुल औलिया गरीब नवाज की हुकूमत हम सब पर कायम। अल्हम्दुलिल्लाह। किस बात की हुकूमत है ये दिलों की हुकूमत है। और वहां जो हाथ लगाने की कोशिश कर रहा है वो अपने हाथों को बचा ले। आग तुम्हारा इंतजार कर रही है, बिल्कुल बेशक आग तुम्हारा इंतजार कर रही है। इसलिए कि अल्लाह फरमाता, मन आदाली वलियन फकद आज़नतुहु बिल हर्ब, जिसने मेरे वली से दुश्मनी की मैं उसको अपने साथ जंग का ऐलान करता हूं। हदीस जो मैं अभी बताया। और अब ताला से जंग करने के लिए तैयार हो? अल्लाह के वली से मुकाबला करना चाहते हो? अल्लाह के वली को छूना चाहते हो? रब ताला फरमाता है, जो अल्लाह के वली से दुश्मनी करता है उसे मैं अपने साथ जंग का ऐलान करता हूं।
ہیں تیار؟ ہے کسی کی ہمت و طاقت اللہ سے جنگ کرنے کی؟ کریے تو جو یہ چاہتے ہیں کیڑے مکڑوں کی موت مرو گے، انشاءاللہ، اس سے بھی خطرناک ذلیل ہو کر مر جاؤ گے۔ انشاءاللہ، آمین۔ اجمیر معلا یہ صرف اور صرف ایک دھرتی کا نام نہیں ہے، اللہ کے ولی کی آباد کی ہوئی مقدس زمین ہے۔ اور ہم سنیوں کی آستھا ایسے ہے، امام اہل سنت فاضل بریلوی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں دنیا بھر میں جہاں دعائیں قبول ہوتی ہیں ان جگہوں میں سے ایک جگہ کا نام اجمیر معلا ہے، ہوتی ہے تو جہاں اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا بے ہے۔ شک اللہ قبول ہم کرتا ہے۔ اپنی آستھا ہی نہیں رکھتے میرے عزیزوں، اپنی جان بھی حاضر ہے غریب نواز کے قدموں کے۔ الحمدللہ، اس لیے میں کہنا چاہتا ہوں سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے رکشک، یہ لوگ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان بکھر گئے ہیں، ٹوٹے ہیں، بکھرے ہیں، ان کے پاس کوئی طاقت نہیں، کوئی سیاست نہیں، اور ہم جس کو چاہیں آکرمن کر کے ختم کر دیں، ہو سکتا ہے ہم سب کو مار ڈالو تمہاری طاقت کے ذریعے، لیکن وہ غریب نواز ہے۔ اپنے باپ داداؤں کی تاریخ یاد رکھنا، پوچھنا، جو غریب نواز کو اٹھانے کی کوشش کیا اٹھ گیا، اور وہ دھرتی پہ آج بھی آباد ہے۔ انشاءاللہ قیامت تک اجمیر معلا چمکتا رہے گا۔ انشاءاللہ، سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آستانے سے جو فیض بٹتا ہے، اپنے اور غیر سب وہاں سے فائدہ اٹھاتے سب ہیں، اٹھاتے ہیں۔ سب لوگوں کو برابر فائدہ اٹھایا جاتا ہے۔ اسی لیے میرے عزیزوں، یہ آزمائشوں کے دور میں میری صرف ایک ہی گزارش ہے، اپنا ایمان مضبوط کرو، اپنا ایمان مضبوط کرو۔ جیسی بھی مصیبتیں آئیں، طاقتیں آئیں، تمہارا سجدے سے سر دور نہ ہونے پائے، بے شک، اللہ سے غفلت ہونے نہ پائے، تمہارے ذکر و اذکار میں کمی ہونے نہ پائے، مسجدوں سے دور بھاگنے کی کوشش نہ کرو، واپس آ جاؤ، اللہ کی رحمت ان قریب ہے۔ قرآن میں اللہ فرماتا ہے الا ان نصر اللہ قریب، آگاہ ہو جاؤ، بے شک اللہ کی مدد بہت قریب ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دیکھ لیا آپ نے اس ویڈیو کو، سمجھ گئے آپ کون ہے آخر اللہ سے جنگ کرنے کے لیے تیار؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کرنے کے لیے تیار کون ہے؟ آئیے نا میدان میں دیکھ لیں گے۔ خواجہ غریب نواز اللہ کے بزرگوں کو ہلکے میں لے لیا بالکل، اور خاص کر خواجہ غریب نواز کو ہلکے میں لے لیا بالکل۔ یہ جو ہیرو بننے کے چکر میں، تمہیں ہیرو بننے کے اور بھی بہت سے راستے ہیں، چکر میں مت پڑو تم، ہیرو بننے کے اور بھی بہت سے راستے ہیں، اس میں تمہیں کامیابی کبھی ہرگز نہیں ملنے والی ہے۔ ہاں، یہ کبھی ہرگز یہ کامیابی تمہیں نہیں ملنے والی ہے، اور چکر میں مت پڑو، اس میں تمہیں کامیابی بالکل نہیں ملے گی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ہدایت عطا فرمائے، تمہیں سمجھ عطا فرمائے، اللہ پاک ہماری مساجد، مدارس، خانقاہوں کی حفاظت فرمائے، دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے، دنیا میں جہاں کہیں بھی پریشان حال مسلمان ہیں اللہ پاک سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ ابھی جتنے بھی لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہم سب میں سے کوئی بھی اگر بیمار ہے، کسی بھی مرض میں مبتلا ہے، ہم سب کے عزیز و اقارب، محبین، متعلقین، احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے۔ دنیا میں جہاں کہیں بھی بے قصور مسلمان جیلوں میں قید ہیں اللہ پاک سب کو باعزت رہائی عطا فرمائے، جو بیجا مقدمہ بازیوں میں پھنسے ہوئے ہیں اللہ پاک ان کو اس سے چھٹکارا نصیب فرمائے۔ مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو اللہ پاک باعزت رہائی عطا فرمائے، ان کی حفاظت فرمائے، اللہ پاک ان کی غیب سے مدد فرمائے۔ بہت بے قصور لوگ مسلمان جیلوں میں قید ہیں، اللہ پاک سب کو باعزت رہائی عطا فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے۔ آقا کے صدقے میں میری دعاؤں کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔